हेलो यूट्यूब गाइस, आज हम जो वीडियो का रिएक्शन करना चाहते हैं वो वीडियो इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की एक सच्ची कहानी है जो हम लोग इस ईद के दिन उनकी याद में मनाते हैं कुर्बानी करके। देखिए ये वीडियो। हिजाज के किसी इलाके में एक खामोश और तारीक रात थी। ये जिलहिज के महीने की कोई रात होगी। हर तरफ खामोशी और सुकूत छाई हुई थी। अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गहरी नींद में थे कि आपको एक ख्वाब आया कि जिस तरह जानवरों को ज़बह किया जाता है बिल्कुल उसी तरह आप अपने बेटे इस्माइल को ज़बह कीजिए। आप घबरा कर उठ बैठे और आप पर लर्ज़ा तारी हो गया। बेशक बिल्कुल ऐसा ही ख्वाब आपको कई दिनों से मुसलसल आ रहा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अब यकीन हो चुका था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें किसी बड़े इम्तहान से गुजारना चाहते हैं और वो ऐसी सख्त आजमाइश थी जो कोई बाप अपने बेटे के मुताल्लिक वहमो गुमान में भी नहीं ला सकता। इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का ये वाक़या क्या था और उस वाक़े में छुपा इंसानियत के लिए अजीम पैगाम क्या है, इस वीडियो में हम इन चीज़ों को मुकम्मल जानने की कोशिश करेंगे। दरअसल पैगंबरों को अल्लाह ने जिस तरह कायनात में सबसे बुलंद मर्तबे पर फाइज किया था उसी तरह उन्हें बड़ी कठिन मंजिलों से भी गुजरना पड़ा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने बहुत सारे आजमाइशों से गुजारा जिसमें आप साबित कदम रहे और उन आजमाइशों में पूरा उतर कर तमाम अदियान, मज़ाहिब और उम्मतों के इमाम कहलाए। हज़रत इब्राहीम की शादी आपकी चचाजाद बीबी सारा से हुई थी, लेकिन कई साल गुजरने के बावजूद भी हज़रत इब्राहीम को बीबी सारा से कोई औलाद न हुई। नबवी मिशन और तौहीद के पैगाम को आगे बढ़ाने के लिए हज़रत इब्राहीम को एक जानशीन की सख्त ज़रूरत महसूस हुई। लिहाजा बीबी सारा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि आप उनकी एक कनीज़ से शादी कर लें ताकि उनकी नस्ल आगे बढ़ सके। आपने उनकी एक कनीज़ जिसका नाम हाजरा था निकाह कर लिया। बीबी हाजरा से एक सालेह औलाद की पैदाइश हुई जिसका नाम आपने इस्माइल रखा। उस वक्त हज़रत इब्राहीम की उम्र 80 बरस थी और आपने औलाद के लिए अल्लाह से बहुत दुआएं और इल्तिजा की थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल को बहुत नाज़ो न्याज से पाला और उनसे बेपनाह मोहब्बत थी। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम को हुक्म दिया कि आप अपनी बीवी हाजरा और बेटे इस्माइल को अरब के जुनूब में गर्म सहरा के दरमियान छोड़ दें। लिहाजा आपने बीबी हाजरा और हज़रत इस्माइल को मक्का में छोड़ दिया जहाँ आप हमेशा शाम से आया करते और अपनी बीवी बच्चे से मिलकर वापस चले जाते। इस तरह 13 साल का तवील अरसा गुजर गया और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्का की मुक़द्दस फ़िज़ाओं में आब ज़मज़म पीकर और बीबी हाजरा की आगोश में तरबियत पाकर खूबसूरत जवान की शक्ल में कुछ बड़े हो गए। लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माने का इरादा किया। आपको मुसलसल 3 दिन ये ख्वाब आया कि आप अपने बेटे इस्माइल को ज़बह कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम बहुत परेशान हुए। आप पर वाज़ह वही आ गई कि आप अपने जिस औलाद को इस कदर मोहब्बत करते हैं उसे अल्लाह की राह में कुर्बान करना होगा। ये एक बहुत बड़ा इम्तहान था। हज़रत इस्माइल आपके एक लौते बेटे थे। आपको बुढ़ापे में औलाद की नेमत मिली थी। इस्माइल अब कुछ बड़े हो रहे थे और अभी जवानी में कदम रखने वाले थे और इस उम्र में पहुंच गए थे कि बुढ़ापे में अपने वालिद का कामकाज में हाथ बटा सकें। ऐन उसी वक्त उन्हें ज़बह करने का हुक्म मिला था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे से बेहद मोहब्बत थी। इसके बावजूद आपके दिल में अल्लाह की मोहब्बत से बढ़कर किसी और की मोहब्बत नहीं थी। अल्लाह का जो भी हुक्म था उन्हें पूरा करना था। हज़रत इब्राहीम ने अपने दिल को मजबूत रखा और अपने बेटे इस्माइल को अपने इस ख्वाब के मुतालिक बताया और कहा, ऐ मेरे बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, तो तुम सोचो कि तुम्हारा क्या ख्याल है। हज़रत इस्माइल ने कहा, अब्बा जान,
آپ کو جو حکم ہوا ہے وہی کیجیے، اللہ کی مشیت سے آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ سب اللہ کی مرضی ہے۔ لہٰذا اگلی صبح آپ بی بی ہاجرہ کے پاس تشریف لے گئے اور انہیں حکم دیا کہ اسماعیل کو نہلا دھلا کر خوشبو لگاؤ اور تیار کرو۔ سیدہ ہاجرہ نے اپنے بیٹے کو نہلا دھلا کر خوشبو لگائی اور انہیں تیار کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے کر دیا۔ حضرت ابراہیم نے ان کا ہاتھ پکڑا، باپ بیٹا چھری اور رسی لے کر جبل عرفات کی طرف چل پڑے۔ کعبہ شریف سے کچھ دور پہنچے تو شیطان لعین نے آپ کو اس عظیم قربانی سے روکنا چاہا۔ سب سے پہلے شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ بی بی ہاجرہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے ہاجرہ، آپ کو معلوم ہے کہ ابراہیم اسماعیل کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں۔ بی بی ہاجرہ نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو ذبح کرے؟ شیطان بولا، حضرت ابراہیم کو اللہ کی طرف سے حکم ملا ہے کہ اپنے بیٹے کی قربانی کرو۔ بی بی ہاجرہ نے کہا، اے شخص، اگر یہ خدا کا حکم ہے تو میں اور میرا بیٹا خدا کے حکم پر راضی ہیں۔ شیطان جب مایوس ہو کر واپس ہوا تو حضرت اسماعیل کے دل میں وسوسہ ڈالنے لگا۔ قریب جا کر کہا، تجھے تیرے والد ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا، کیوں؟ شیطان نے کہا، وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے انہیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت اسماعیل نے جواب دیا، اگر اللہ تعالیٰ میری جان کی قربانی قبول فرما لے تو میرے لیے اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہو۔ اس کے بعد شیطان نے حضرت ابراہیم کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل تھے۔ آپ فوراً پہچان گئے کہ یہ کارنامہ شیطان کا ہے جو آپ کو اس عظیم قربانی سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ نے اس کو دھتکارنے کے لیے پتھر اٹھا کر اسے مارنا شروع کیا اور فرمایا، اے شیطان لعین، میری نظروں کے سامنے سے دور ہو جا۔ یہ وہی وہ پتھر ہے جہاں پر آج بھی شیطان کو پتھر مارا جاتا ہے۔ حاجیوں کے لیے حکم فرما دیا کہ میرے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے یہاں پر شیطان کو 7 کنکر مارے۔ لبیک لبیک لا شریک لک لبیک۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل کو لے کر پہاڑ کی اونچی چوٹی پر پہنچے اور آپ کو لیٹنے کی ہدایت دی تو حضرت اسماعیل نے فرمایا، ابا جان، میں پیشانی کے بل لیٹتا ہوں تاکہ آپ کا چہرہ مجھے نظر نہ آئے، اور آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں تاکہ جب آپ مجھے ذبح کر رہے ہوں تو میری محبت اللہ کی محبت پر غالب نہ آ جائے۔ آپ نے حضرت اسماعیل کے مشورے پر عمل کیا اور جب اسماعیل علیہ السلام لیٹ گئے تو آپ نے تیز دھار چھری کو پوری قوت کے ساتھ اپنے لخت جگر کے گردن پر پھیر دیا۔ اللہ رب العزت کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت کے باغات میں پلے سفید رنگ کے خوبصورت میڈھے کو لے کر حاضر ہو گئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ذبح سے فارغ ہو کر آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو حیرت زدہ رہ گئے۔ بیٹے کی جگہ ایک حسین مینڈھا ذبح ہوا پڑا تھا جبکہ اسماعیل علیہ السلام قریب کھڑے مسکرا رہے تھے۔ اس اثنا میں غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کی جان بخش دی۔ یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بے مثال اطاعت و رضا جوئی اور اللہ کے لیے خود سپردگی کی ایک مثال ہے۔ حضرت ابراہیم نے وہ چھری اپنی اولاد پر نہیں بلکہ اپنے نفس پر چلائی تھی جو صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے تھا۔ تقریباً 4000 سال گزر گئے لیکن یہود، نصارہ اور مسلمان، ہر امت کے لوگ باپ بیٹے کی اس عظیم قربانی کو یاد کرتے ہیں جو بندگی کے اس بے مثال جذبے کی ایک مثال ہے۔ اس کہانی سے دوستو یہی تو ایک چیز ثابت ہوتی ہے کہ اسلام میں کبھی بھی کسی کو مارنا کاٹنا جائز ہی نہیں ہے، ورنہ ایسا ہوتا تو حضرت ابراہیم کو اپنے بیٹے کی قربانی اللہ کب سے لے لیتا، لیکن اللہ نے بھی ایسا نہیں کیا کہ انسان کی قربانی لی جائے، اس کے لیے تو ایک دمبا بھیجا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا ہے؟ اگر اچھا لگا ہو تو میری چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ خدا حافظ۔